बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक हो गए, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर है जी। जुडिशल महाज से जुड़ी हुई अहम डेवलपमेंट ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेज़ की सीनियरिटी से मुतल्लिक दरख्वास्त पर समाअत आज फिर से हुई। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने इस मामले पर समाअत की और दौरान समाअत अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने जजेज़ के तबादले और सीनियरिटी से मुतल्लिक जो है वो दलाइल दिए। और अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान का कहना था कि ये कहना दुरुस्त नहीं है कि जब आइन के आर्टिकल 175 के तहत मुस्तकिल तैनातियाँ होती हैं तो फिर आर्टिकल 200 के तहत जो है वो जजेस का ट्रांसफ़र और वो भी मुस्तकिल बुनियादों पर कैसे हो गया। तो उन्होंने कहा कि ये चीज़ काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि आइन के अंदर वाज़े तौर के ऊपर जजेस के तबादले की बात की गई है जजेस के तक, और इस सवाल से आर्टिकल 200 वाज़े है। ताहम उन्होंने कहा कि ये जो कहा जा रहा है कि जजेस का जो तबादला है या तकर्री है ये आर्जी बुनियादों पर होती है, तो उन्होंने कहा ये भी कहना दुरुस्त नहीं है। आइन के आर्टिकल 200 की जो ज़ैली शिक 1 है उसके तहत जो तबादला होता है वो मुस्तकिल बुनियादों पे होता है, और ये इख्तियार है सदर मुमलिकत का भी कि वो जिस तरीके से भी चाहे तबादला करे। ताहम उन्होंने ये बात अभी जो है वो अदालत के रूबरू की कि इस मामले पर जो है वो सिर्फ मुतासरा फरीकों की ही दरख्वास्त सुनी जा सकती है। ताहम यहाँ पर जो है वो बानी PTI ने भी दरख्वास्त दायर कर दी और इस तरीके से और भी मुतअद्दिद दरख्वास्तें जो है वो दायर हुई हैं। तो उन्होंने वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि तहरीक इंसाफ की और उनके बानी चेयरमैन की जो जजेस के तबादले और तकर्रियों से मुतल्लिक दरख्वास्त है इसको जो है वो खारिज कर दिया जाए। ताहम दौरान समाअत जो है वो एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा भी पेश हुए और उन्होंने कहा कि हम जो है वो 5 जजेस के वकला की जानिब से जो दलाइल दिए गए और हाई कोर्ट्स कि हम उन सारी दरख्वास्तों को जो है वो ओन करते हैं और वही दलाइल जो है अडाप्ट करते हैं। इस मौके पर कहा गया कि आप ये बताएं एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा को कि आप किस कैपेसिटी में आ गए हैं। ये मामला तो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का, तो खैबर पख्तूनख्वा के एडवोकेट का, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का इससे क्या लेना देना। तो उन्होंने कहा जी हमें भी नोटिस हुआ था तो हम आ गए हैं। अब यहाँ पे एक बात बड़ी वाज़ेह होती है और वो बात ये है कि बानी PTI की दरख्वास्त भी यहाँ पे है। इस तरीके से जो सेनेटर हामिद खान है जो बानी PTI के जो है वो करीबी समझे जाते हैं, ख़ुद वो PTI के सेनेटर हैं, उनकी जानिब से मुतअद्दिद हाई कोर्ट्स बार की भी दरख्वास्तें दायर की गई हैं। और ये सारी चीज़ें बज़ाहिर देखिए, अगर जजेस के तबादले से ट्रांसफ़र से कोई मुतासर हुआ है वो तो हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस मोहसिन अख्तर कियानी और दीगर, लेकिन ये इमरान खान कैसे मुतासर हो गया, एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत कैसे मुतासर हो गई, लाहौर हाई कोर्ट बार कैसे मुतासर हो गई, ये चीज़ें समझने की है। तो इससे साफ ज़ाहिर होता है कि ये एक नेक्सस है ये ईमानदार जजेस का, जिसे आप ईमानदार जजेस, अब भी अगर ईमानदार जजेस ना कहा जाए तो इनको क्या कहा जाए कि जिनको बचाने के लिए, जिनको सेफ करने के लिए, जिन खुद बानी PTI मैदान में उतरे हुए हैं, उन्होंने यहाँ पे दरख्वास्त दायर की हुई है। तो ये वो नेक्सस है जो आवाम के सामने खुद सुप्रीम कोर्ट के सामने आया हो चुका है, और यही बात जस्टिस सलाउद्दीन पंवर जो है वो सुप्रीम कोर्ट में कर चुके हैं कि इमरान खान ने किस तरीके से जजेस से मुतल्लिक दरख्वास्त दायर कर दी और उसमें ये वाज़े तौर के ऊपर लिखा कि इन जजेस को सिर्फ इस वजह से जो है वो ज़ेर इताब है कि ये मेरे केसेस का फ़ैसला कर रहे थे, ये मेरे साथ इंसाफ कर रहे थे। तो उन्होंने कहा कि इमरान खान की इस दरख्वास्त से इन जजेस की तो क्रेडिबिलिटी मुतासर हुई है। अगर कोई हमारे बारे में ऐसा कहता तो हमारा रिएक्शन बहुत सख्त होता, लेकिन इन 5 जजेस का इसका किसी केस का कोई रिएक्शन नहीं आया, ना ही उनके वकला ने कहा कि हम इन दरख्वास्त से जो है वो अपने पहलू तो ही इख्तियार करते हैं। तो ये बात साबित हुई कि ये ईमानदार जजेस हैं और इनको सबसे बड़ा दुख, सबसे बड़ा मसला यही है कि जस्टिस सरफराज डोगर, जस्टिस मोहम्मद आसिफ, जस्टिस खादिम हुसैन सोमरू के इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आने से इनकी मोनोपली, इनकी इजारादारी, इनकी हेजमोनी ख़त्म हो चुकी है। और ये जो है बानी PTI के लिए
مزید ریلیف نہیں دے سکتے، یہ اس کے لیے مسئلہ ہے۔ ورنہ یہ تو یہی چاہتے ہیں کہ بھائی عمران خان کی کوئی بھی درخواست آتی تو یہ جس طریقے سے فیصلے کرتے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ انہوں نے بانی پی ٹی آئی کو ایسے مطلب ان کی ضمانتیں دیتے ہوئے کہا تھا کہ مستقبل میں بھی اگر اس کے خلاف کوئی کیس بنے کچھ ہو تو بھی اس میں اس کی جو ہے وہ ضمانتیں منظور کی جائیں۔ تو یہ تو وہ ججز ہیں، تو اسی وجہ سے یہ عمران خان اور ان کا نیکسس جو ہے وہ بالکل عیاں ہے، بالکل واضح ہے، اور افسوس سے کہنا پڑے گا کہ یہ اب ان ججز کو عمران خان کا کیس دینا بھی سب سے بڑی زیادتی ہوگی۔ اور سب سے اہم چیز اگر آپ دیکھیں، سب سے ڈیولپمنٹ یہی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اب یہ معاملہ چل رہا ہے، اور ان کا مسئلہ، ان کا دکھ یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کوئی پہلی دفعہ تو تبادلہ ہوا نہیں ہے، ماضی میں بھی ججز کے تبادلے ہوتے رہے ہیں، تو ان کو اعتراض کیوں ہے؟ اعتراض اس وجہ سے ہے کہ اب یہ بانی پی ٹی آئی کے لیے کسی قسم کا کوئی ریلیف نہیں دے سکتے، تو یہ ان کو اعتراض ہے، اور اسی اعتراض کی بنیاد پر انہوں نے درخواستیں دائر کی ہیں۔ بہرحال اٹارنی جنرل فار پاکستان نے بہت ساری چیزیں کلیئر کر دی ہیں، لیکن ابھی ججز کے درمیان اب ان کے بہت سارے سوالات ایسے ہیں کہ جس سے جو ہے وہ کچھ کہنا قبل از وقت ہے کہ یہ معاملہ کس سمت جا رہا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں یہ سوچ بھی پریویل کر رہی ہے کہ جسٹس سرفراز ڈوگر اور ان ججز کے لیے کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جسٹس سرفراز ڈوگر کو تو یہاں پہ کوئی سٹیک نہیں ہے۔ سرفراز ڈوگر کو لے کے آتے وقت یا ان اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو 3 جج تبادلہ کیے گئے ہیں ان سے ان کی منشا لی گئی تھی، اور منشا لینے کا مطلب ہے کوئی زبردستی تو کیا نہیں گیا، منشا لی گئی، اور منشا لینے کا مطلب بھی یہی ہوتا ہے قانونی تقاضے جو ہے وہ پورے کیے گئے۔ اس پورے معاملے میں ہمہ قسمی قانونی تقاضے پورے کیے گئے۔ معاملہ آ رہا ہے جی سینیارٹی کا۔ بات یہ ہے کہ اگر ایک جج جو ہے وہ 11ویں نمبر پہ یا 10ویں نمبر پہ جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں ہے تو یہاں پہ آئے گا تو وہ کیا نئے سرے سے حلف لے گا؟ نئے سرے سے حلف کی تو گنجائش ہی نہیں بنتی نا، اور نہ ہی ماضی میں ججز نے نئے سرے سے حلف لیا۔ یہ صرف محسن اختر کیانی ہو یا عمران دار ججز ہو، یہ ان کا مینٹلی اختراع ہے کہ جی جج جائے گا تو اس کو نئے سرے سے حلف لینا پڑے گا۔ اور بھائی اٹارنی جنرل نے کہا کہ ایون کے سینیارٹی تو ہے جب کوئی ایڈیشنل جج تعینات ہوتا ہے یا کوئی جج لوور کورٹ میں ہے تب سے سینیارٹی شروع ہو جاتی ہے۔ یہ تو نہیں ہے کہ ایک جج جو ہے وہ 5 سال 7 سال ایک ہائی کورٹ میں کام کر چکا ہے اور جب وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے تو نئے سرے سے حلف اٹھائے اور اس کی سینیارٹی نئے سرے سے شروع ہو۔ یہ تو اس جج کے ساتھ بھی جو ہے ناانصافی ہے۔ تو یوں چیزیں جو ہیں وہ کافی حد تک واضح ہو رہی ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ سینیارٹی والے معاملے پر جو ہے وہ ججز فیصلہ کیا کرتے ہیں، کیونکہ اب یہ معاملہ کانسٹیٹیوشنل بینچ میں ہے اور اس میں مین مدعا صرف سینیارٹی کا ہے، اور وہ یہ کہ محسن اختر کیانی اور یہ جج سمجھتے ہیں کہ اگر سرفراز ڈوگر اسی طریقے سے سینئر رہے، قائم مقام رہے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ چیف جسٹس کی دوڑ سے باہر ہو جائے، کیونکہ یہاں پہ جو ہے حد المقدور کوشش کی جا رہی ہے کہ کچھ بھی ہو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ انہی عمران دار ججز میں سے ہو، تاکہ عمران خان کو جو ہے ہمہ قسمی جو ہے وہ ریلیف دے سکے۔ تو یہی اصل لڑائی ہے، یہی اصل جڑ ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس معاملے پر کیا فیصلہ کرتی ہے۔ جی